वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। फिरोज़ तोशा खाना के नए नैब रेफरेंस की अडयाला जेल में समाअत के दौरान एहतसाब अदालत ने बानी पीटीआई और उनकी एहलिया के 8 रोज़ा जिस्मानी रिमांड की मंजूरी दे दी है। इस नए नैब रेफरेंस पर पीटीआई एक दफ़ा फिर हुकूमत की जानिब से इंतकामी कार्रवाई का इल्ज़ाम लगा रही है। बानी चेयरमैन ने अदालत के रूबरू बड़ा सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करते हुए चेयरमैन नैब और रियासती इदारों पर इल्ज़ामात की बौछार कर दी। सुप्रीम कोर्ट के परसों के फैसले के बाद ऐसा लग रहा है कि पीटीआई के गिर्द एक बार फिर घेरा इंतहाई तंग हो रहा है। बानी चेयरमैन ने जो उनके खिलाफ केसेस हैं उनमें, जो बानी चेयरमैन के खिलाफ केसेस हैं उनमें तेज़ी आ रही है और इसके साथ साथ वो 41 अरकान जिनकी सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद अब आज़ाद हैसियत है, उनके गिर्द भी हुकूमत और जो हालात का जबर है वो बढ़ता हुआ महसूस हो रहा है। NA 110 जंग से MNA अमीर सुल्तान के मुबैना अगवा और इसके अलावा NA 180 के MNA के भाई और बेटे के उठाए जाने का पीटीआई इल्ज़ाम लगा रही है। मज़ीद ये भी कि आज़ाद अरकान को एंटी करप्शन के नोटिस मिलने का भी कहा जा रहा है और पीटीआई के मुताबिक ये सब हरबे आज़ाद अरकान से वफादारियाँ तब्दील करवाने के लिए इख्तियार किया जा रहा है। अगर इन इल्ज़ामात में हकीकत है और कल को ये अरकान जो कि अब तक अपनी आज़ाद हैसियत में भी सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल या पीटीआई के झंडे तले असेंबली में अपोजिशन में जो हैं वो बैठे थे और अब वो अचानक किसी और जमात में शामिल हो जाते हैं, तो यकीनन बहुत से सवालात उठ जाएंगे और इस वजह से वो निज़ाम जिस पर पहले ही बहुत से सवालिया निशान लगे हुए हैं वो मज़ीद मशकूक हो जाएगा। अब अगर ऐसे में पीटीआई मज़लूमियत कार्ड खेलती है तो क्या इसकी वजह हुकूमत उसे खुद फराहम नहीं कर रही? ताज़ा मिसाल अगर देख लें तो गुज़िश्ता हफ्ते पीटीआई को तरनौल पर जलसा करने की इजाज़त इंतज़ामिया ने नहीं दी थी, मगर कल से वही गिरोह जो मुल्क में पहले भी पुरतशद्दुद एहतजाज कर चुका है फैज़ाबाद पर धरना देकर बैठा हुआ है। फिर वही सूरत हाल है कि आम शहरी ज़लील ख्वार हो रहे हैं और इंतज़ामिया उनसे मुज़ाकरात कर रही है। अगर TLP को 9 माह के बाद अब फ़लस्तीन के मज़लूमों के लिए आवाज़ उठाना और धरना देना याद आ ही गया है, तो क्या इसके लिए पाकिस्तान के शहरियों का रास्ता रोकना जायज़ है? जब ऐसे तमाशे होते हैं तो फिर निज़ाम पर ज़्यादा सवालात उठते हैं कि सियासी मुखालफिन के लिए कोई लचक ना दिखाने वाली इंतज़ामिया आखिर डंडा बरदारों के सामने क्यों ढेर हो जाती है। ये कुछ सवालात हैं जो अपने प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से उठाएंगे। वी हैव अ पैनल ऑफ सीनियर जर्नलिस्ट विद अस। नुसरत जावेद साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, साथ ही साथ नसरुल्लाह मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं और रज़ा रूमी साहब भी हमारे साथ जो हैं वो मौजूद हैं। तमाम मेहमानों की बहुत शुक्रगुजार हूँ कि प्रोग्राम के लिए आपने वक्त निकाला। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करने से पहले चाहूँगी कि जो शेख वक्कास अकरम साहब हैं उन्होंने क्या फरमाया और साथ असद कैसर साहब क्या फरमा रहे हैं। ये जो एक डेवलपमेंट्स हो रही हैं उनकी जमात के खिलाफ जो घेरा तंग हो रहा है ये अदालती फैसले के बाद, उसके बाद उन दोनों का क्या कहना है ज़रा वो सुन लेते हैं, फिर मेहमानों की तरफ जाऊँगी। 2 MNAs हैं जिनके साथ ऐसे हुआ है। आते साथ ही आप कह रहे हैं कि लोगों को दबाव में डालना। सर NA 180 से हमारे MNA है, उनके भाई को कल 4 बजे सुबह उनके डेरे से उठाया गया है। फिर उसके बाद आज उनके बेटे को सुबह लाहौर से, छोटे बेटे को उठा लिया गया है। अमीर सुल्तान साहब को कल रात अगवा किया गया है। ये इस वक्त इस हुकूमत के ऊपर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। क्या ये मुल्क इस तरह चलेगा जो गवर्नमेंट या इदारे जो जिसके पास इख्तियार है वो ज़ोर और ज़बरदस्ती से लोगों को उसकी या वफादारी है उसको चेंज करने के लिए वो इस किस्म के इकदाम करेंगे? तुम्हारा मुकाबला करेंगे, हर मुकाम पे करेंगे। अब मुज़म्मतों का वक्त ख़त्म हो गया, अब मुज़ाहिमत है, हम मुज़ाहिमत करेंगे। अच्छा नुसरत जावेद साहब आपसे शुरू करती हूँ। बिल आखिर अगर पीटीआई को इंसाफ मिल ही गया है तो अब हुकूमत नज़र आ रहा है कि इज़ नॉट रेडी टू एक्सेप्ट इट। कोअर्सिव मेजर्स, ज़बरदस्ती, धमकियाँ, इनका मौसम लगता है फिर से शुरू हो गया है। ये जो सर मैं ना मानूं की सियासत है, इससे आखिर हासिल क्या होगा? इससे कुछ भी नहीं होगा जी। पूरा निज़ाम जो है वो इटसेल्फ खतरे में होगा। देखिए, एक जो फैसला आया था, मेरा ख्याल है उसके बाद अगर आप गैर जानिबदाराना बात करें तो मेरी दानिश में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बड़ा दिल दिखाना चाहिए था। उनको एक ह्यूज विक्ट्री हासिल हुई कि सुप्रीम कोर्ट ने खाली 8-7 का तो आपको यानी 8-5 का तो फर्क नजर आता है,
लेकिन आप गौर करें तो 11 जो ऑनरेबल जजेस हैं वो इस बात से एग्री करते हैं कि यार ये जो लोग 8 फरवरी को आए थे, इनको जो वोट मिले हैं वो बुनियादी तौर पर तहरीक इंसाफ को, बल्कि वो भी छोड़ें, तहरीक इंसाफ के बानी को वोट मिले हैं। तो आप क्यों उनको आज़ाद डिक्लेयर कर रहे हैं? और आप क्यों, उससे एक बहुत अच्छा मैसेज गया। ये कोई, मैं इसको कोइंसिडेंस नहीं समझता हूँ, क्योंकि वर्ल्ड में बहुत सारी गेम्स होती हैं। जैसे ही वो फैसला आता है और उसकी थोड़ी ही देर बाद 4-5 घंटों में हमें इत्तला मिलती है कि IMF ने हमारे साथ एक स्टाफ लेवल मुआहदा कर लिया है। यानी एक मैसेज गया कि पाकिस्तान स्टेबिलिटी की तरफ बढ़ रहा है। मेरा अपना ख्याल है उसके फौरन बाद हमारे तहरीक इंसाफ के दोस्तों ने ज्यादती की, ये कहने की कि उन्होंने एकदम से आर्टिकल 6 की बातें करना शुरू कर दी। उनको ज़्यादा ज़रूरी बात तो ये थी कि भाई आपको अदालत ने एक स्पेस दी है, आप इससे फ़ायदा उठाएं, अपने तमाम लोगों को यकजा करें, और पेशावर में आपकी गवर्नमेंट है, वहाँ या सवात में उन्हें बिठाएं, और उतनी देर में आप उनसे एफिडेविट वगैरह लेकर और आप आगे बढ़ें और ये कहें कि जी उसके बाद जब हम पार्लियामान में पहुंच जाएं तो हम अपने जो बकिया मैंडेट है उसको भी पीछे करेंगे। अब ये है कि गवर्नमेंट की अप्रोच ये बनी है कि ज़ाहिर है वो तिल मिलाई हुई है, उसकी कैलकुलेशन में ये नंबर नहीं थे सुप्रीम कोर्ट के, तो उन्होंने जो फैसला आया है उसमें कीड़े निकाले, और जैसे जैसे कीड़े निकाले अब वो भी पुश बैक पे आ गए हैं कि अच्छा भाई अगर आपने अदालतों से फैसले लेने हैं तो अदालतों से लें। अब अगर अदालत आपको जेल से रहा करके वजारत उज़्मा पहुंचाना चाहती है तो 100 बिस्मिल्लाह, हम भी गवर्नमेंट होते हैं। तो ये उस तरह की सूरत हाल है। बिल्कुल, और इससे अगेन वही जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है वो तो कहीं दूर दूर तक आती अब नज़र नहीं आ रही। वो पहले भी नहीं नज़र आ रही थी, लेकिन इस तरह की जो अब चीज़ें शुरू हो गई हैं उससे तो बिल्कुल ही नज़र आ रही। मलिक साहब आपकी तरफ आती हूँ। मलिक साहब, आप इसको किस तरह देख रहे हैं? मतलब अब जो ये जिस तरह जो इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं शेख वकास अकरम साहब की जानिब से, उसके अलावा जो असद कैसर साहब बात कर रहे हैं, तो ये कोई नई चीज़ें नहीं हैं। हमारे सियासी जो हमारी जो सियासत है उसमें ये चीज़ें अक्सर जो हैं वो नज़र आती हैं, और ये अक्सर लोग जो हैं वो कंप्लेन करते हैं कि जी अगर वफादारियाँ तब्दील करवानी हो तो ये अक्सर जो हैं इस तरह के कोर्सिव मेजर्स जो हैं वो लिए जाते हैं। लेकिन एट द एंड ऑफ द डे मेरा ख्याल है इससे हासिल क्या होगा? क्या इससे कुछ हासिल होगा, या इससे सिर्फ जो है, जो अभी जिस तरह नुसरत साहब भी बात कर रहे थे कि एक खुदा करके जो थोड़ी सी खैर की खबर जो आई थी जिससे IMF का वो जोड़ रहे हैं, IMF का वो कह रहे हैं कि जी जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी IMF को नज़र आई और उसके बाद ये मुआहदा हो गया। तो आपको क्या लगता है कि इससे क्या मैसेज क्या जाएगा और हासिल क्या होगा इससे, सिवाय इसके कि इंस्टेबिलिटी आएगी? शुक्रिया डॉक्टर मारिया। असल में मसला पाकिस्तान की सियासत का ये है कि हमारे यहाँ जो है सियासत किसी असूल की बुनियाद पर आइन और कानून के मुताबिक कभी नहीं हुई। हर सियासी जमात ने अपने अपने जो है दौरे हुकूमत में या अपने अपने दायरे इख्तियार में रहते हुए जो चीज़ें की हैं वो गैर मामूली किस्म की चीज़ें हैं। ये झगड़ा अगर थोड़ा सा बैकग्राउंड में चले जाएँ, जो आज जो झगड़ा में नज़र आता है कि कभी मुकदमात बनते हैं, कभी रिहाई होती है, कभी दोबारा गिरफ्तारी कर ली जाती है, या PTI इक़्तिदार से निकलने के बाद जिस दबाव का सामना कर रही है, इसकी एक तारीख है। अगर इमरान खान साहब के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक कामयाब होने के बाद वो असम्बली के अंदर बैठ के मुल्की सियासत में अपना किरदार अदा करते तो आज ये लड़ाई, ये सियासी बहरान आपको नजर ना आता। तहरीक इंसाफ ने उसी रोज तय कर लिया कि वो उस फैसले को भी नहीं मानेंगे जो कौमी असम्बली में अदम एतमाद की सूरत में उनके खिलाफ आया, और उसके बाद भला सियासी मुकदमात थे, हम इस बहस में नहीं जाते कि वो मुकदमात सियासी थे, कितने दुरुस्त थे, कितने गलत थे। अगर अपने मुकदमात को आईनी और कानूनी तरीके से लड़ने का जो है ऐलान कर देती पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, तो आज इस्टेब्लिशमेंट के साथ उनकी लड़ाई इस नैज पे ना पहुंची होती। ऐलान कर दिया गया कि खान साहब की गिरफ्तारी नहीं हो सकती, ऐलान कर दिया गया कि ये रेड लाइन है, इसको हम क्रॉस नहीं करने देंगे। ये ऐलान कर दिया गया पुलिस अगर नोटिस देने भी आएगी तो हम उनके ऊपर पथराव करेंगे, खान साहब का हम दिफा करेंगे। लाहौर की सड़कों ने ये सारे मनाजर देखे हैं, किस तरीके से इमरान खान साहब के जो सारे कायदीन थे उन्होंने ये ऐलान कर दिया था कि हम किसी सूरत अपने चेयरमैन को गिरफ्तार नहीं होने देंगे और ना हम किसी अदालत में जाकर पेश होंगे। लेकिन जब वो अदालत में भी गए
वो भी एक बड़ा लश्कर लेकर गए। उस दिन से ये सारी लड़ाई का आगाज हुआ। अब तसव्वुर कीजिए कि अगर उसके बाद अगर कोई जज अगर उनके खिलाफ फैसला देने आया, उसकी किरदार कुशी की मुहिम शुरू की गई। अगर उनको नैब का नोटिस मिला, नैब के चेयरमैन की पीटीआई या ऑफिशियल से पूरी एक बाकायदा मुहिम का आगाज कर दिया गया। हर उस शख्स को टारगेट किया गया जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नजरियात से इख्तिलाफ रखता था या उनके हवाले से जो मुकदमात थे उनमें कहीं ना कहीं फरीक था। अब ये मुकदमात से वो रिहाई ले सकते थे, ये लड़ाई ना बढ़ती, इस कदर उनको मुश्किलात का सामना ना करना पड़ता अगर वो आईनी और कानूनी तरीके से अपनी सियासी जमात को लेकर चलते रहते। ये इंतहा पसंदी की सियासत यहां ले गई कि 9 मई हो गया। 9 मई के बाद फिर अदालतों का मामला जब आया, जो मुल्ज़मान पकड़े गए, अदालतों में जाके किसी एक को भी जो है अदालतों ने ये कहने की कोशिश नहीं की कि भाईजान आपने ये जुर्म किया, आपकी जमानत नहीं ली जा सकती। ये क्लैश और बढ़ गया, एस्टैब्लिशमेंट वर्सेस आपको अदलिया नजर आना शुरू हो गई। अब मसला ये है कि जो लोग उस वक्त के मुकदमात कायम करने वाले हैं उनके यहाँ ये सोच पैदा हो चुकी है कि अगर कोई कोर हेडक्वार्टर पर हमला करने वाला है, कोर कमांडर हाउस में घुसने वाला है, कोई आईएसआई के दफातर में हमला करने वाला है, कोई पेशावर में फायरिंग करने वाला है, उसको अदालत से जाते ही जमानत मिल जानी है। तो इसलिए मुकदमात भी ढेर सारे बनाने शुरू कर दिए गए। मसला ये है कि ये गैर मामूली किस्म के हालात हैं। इन हालात में तहरीक इंसाफ जो कुछ फेस कर रही है, ये शायद उसका अपना जो है इसकी बुनियाद उन्होंने खुद रखी। माजी में क्या हुआ, नवाज शरीफ गिरफ्तार हुए, जेल गए, मुकदमात का सामना किया। बेशक उनके मुकदमात के ऊपर एतराज कर सकते हैं कि किस तरीके से बरी हुए, लेकिन कानूनी दायरा इख्तियार हर शख्स ने किया। जरदारी साहब जेल रहे, कितने साल जेल रहे। जरदारी साहब इस्लामाबाद से रिक्वेस्ट करते रहे कि मेरा केस कराची शिफ्ट कर दिया जाए, इमरान खान साहब की हुकूमत ही नहीं हुआ। हनीफ अब्बासी गिरफ्तार हुए, शाहिद खाकान गिरफ्तार हुए, मिफ्ता इस्माइल गिरफ्तार हुए। किसी ने इस तरीके से टारगेट शायद ना किया हो पाकिस्तान की सियासी तारीख में जो तहरीक इंसाफ ने किया। आज ये जो मुश्किलात है, आज जिसका वो गिला कर रहे हैं, जिसका वो शिकवा कर रहे हैं, ये उन गैर मामूली हालात की वजह से हैं। अगर तहरीक इंसाफ आज तय कर ले कि वो सियासत करेगी, इंतहा पसंदी की सियासत नहीं करेगी, वो टकराव की पॉलिसी से हट जाएगी, वो किसी का कल से क्या चल रहा है चेयरमैन मलिक साहब कता कलामी की माफ़ी, बिल्कुल आप ठीक है, बहुत बिल्कुल 9 में तो उसको कोई इंडोर्स नहीं कर सकता, उसको कोई भी इंडोर्स नहीं कर सकता। बट हैविंग सेड दैट, ये तो मेरा ख्याल है अनफॉर्चुनेट है, बहुत अनफॉर्चुनेट है कि जो सारी बातें आप कर रहे हैं ये हमारी सियासत में एक वतीरा बन गया है। अभी जैसे जजेस की जो किरदार कुशी की बात हो रही है, आप माजी में ना जाएं कि क्या होता रहा है, मैं नहीं कह रही 5 साल पीछे जाएं, 6 साल पीछे जाएं, अभी आप कुछ हफ्ते पीछे चले जाएं। जस्टिस जहांगीरी साहब जो कि इस्लामाबाद की 3 सीट्स वाला मुकदमा सुन रहे थे, उनके खिलाफ किस किस्म की जो है वो सोशल मीडिया पे कैंपेन होना शुरू हो गई, ताने बाने उसकी हुकूमत से मिलाए जा रहे थे और हुकूमत से एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि कोई एक्शन ले, FIA को बरूए कार लाए, कोई ज़रा ट्रेस करे उनकी डिग्री के हवाले से जो बात हो रही है। लेकिन कुछ भी नहीं, हुकूमत जो है वो बुत बनी रही और हुकूमत कहती रही कि जजेस को जो है वो सोशल मीडिया देखना ही चाहिए, उनको तो अखबार नहीं पढ़नी चाहिए, मतलब उसका कोई सद्देबाब करने के लिए नहीं तैयार थे। इससे पहले आप देख लें बाबर सत्तार साहब के साथ क्या हुआ। सो हैविंग सेड दैट, मसला ये है कि जो पोलराइजेशन हमारी सियासत में आ गई है, जिसमें आप एक दूसरे का मैंडेट जो है वो कबूल नहीं करते। आई एम नॉट सेइंग कि PTI के साथ जो आज हो रहा है वो जो PTI के साथ हो रहा है वो बिल्कुल सही नहीं हो रहा, जो PTI कर रही है वो भी बिल्कुल ठीक नहीं है, लेकिन माजी में जो नून लीग कर चुकी है ऑब्वियसली वो एक हमें एक विशेष साइकिल नजर आती है। सो बट इसको हम इंडोर्स तो नहीं कर सकते ना, 2 wrongs don't make a right। बेसिक प्रॉब्लम ये है, हम अगर ये कहते रहेंगे इस वजह से हो रहा है उस वजह से हो रहा है, हमें दोनों को कॉल आउट करना चाहिए। देखिए डॉक्टर भाई, इंडोर्स का मामला नहीं है, मामला ये है कि हमारे यहाँ ये इसमें कोई शक नहीं जो आपने बातें की, हमें अदालत अपनी मर्जी की चाहिए, हमें एस्टैब्लिशमेंट अपनी मर्जी की चाहिए, हमें मुदाखलत अपनी मर्जी की चाहिए। ये सारी चीजें आपने पिछले 10-20 सालों में देख ली है ना कि अगर एस्टैब्लिशमेंट आपके साथ है तो आर्मी चीफ सबसे बड़ा जमहूरियत पसंद है, अगर एस्टैब्लिशमेंट आपके साथ नहीं है तो उनके खिलाफ एक भरपूर मुहिम चलाएं कि मुल्क तबाह इन्होंने कर दिया। मसला ये है कि हमारे यहाँ सियासत किसी असूलों की बुनियाद पर या हमारे यहाँ अपोजिशन या हुकूमत किसी असूल की बुनियाद पर नहीं होती, और यही वजह है कि बाज़ औक़ात आपकी ये लड़ाइयाँ इस कदर बढ़ जाती हैं जिसका जिक्र आज आप कर रही हैं। देखिए जजेस के साथ मामला ठीक है नहीं होना चाहिए। ये लड़ाई शुरू कहाँ से होती है, जब ये फीलिंग आना शुरू हो जाती है कि ये जजेस का एक ग्रुप है, ये इमरान खान साहब के साथ खड़ा है, ये जजेस का एक ग्रुप है जो जनाब मियां नवाज शरीफ के साथ खड़ा है, ये जजेस का एक ग्रुप है ये पीपल्स पार्टी के साथ खड़ा है। जब इस किस्म का माहौल बन जाएगा, आप मुझे बताइए, आप और मैं कभी कोर कमांडर हाउस के अंदर घुस के हमने ये ऐलान किया होता कि मुबारक को हमने कोर कमांडर हाउस फतह कर लिया है, हम बाहर आ सकते थे, लेकिन याद 2 दिन के बाद आपकी जमानत दे दी जाती है। अब उनका गिला भी सुने जिनके घरों पे आपने कब्जे किए, जिनके आप दफातर में घुस गए, जिनके हेडक्वार्टर्स में आप चले गए, जिन पर जाके आपने फायरिंग की। फैसलाबाद मुल्तान क्या हुआ, आपका पॉइंट आ गया बिल्कुल। आपका
राइट, अब आपका पॉइंट आ गया। मैं ज़रा रज़ा साहब की तरफ भी जाऊँ। रज़ा साहब, ट्वीट आया है उमर अयूब साहब का, ये अगेन ये उसी तरफ इशारा कर रही है जो अभी तक हम रज़ा बात कर रहे हैं। वो जो मैं ना मानूँ है, अगर मेरे पास मैंडेट नहीं रहा तो मैं उसको हज़म ही नहीं कर सकता, कोई पार्टी उसको हज़म ही नहीं कर सकती। हर पार्टी को बाय हुक और क्रुक जो है वो इक़्तिदार चाहिए, चाहे उसके लिए कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़े। जी देखिए डॉक्टर मारिया, ये हथकंडे जो हैं इंतज़ामिया को इस्तेमाल करना, ये पाकिस्तान की सियासत में एक मामूल है बदकिस्मती से, और यकीनन ये हो रहा होगा, इसे आप नफ़ी नहीं कर सकते। जिस स्केल पे हो रहा होगा शायद वो कुछ एग्जैजरेटेड लग रहा है कि हर कमिश्नर लगा हुआ है हर महीने के पीछे, जहाँ जहाँ उनका ख्याल होगा कि भाई कुछ लोगों को वो वरगला लेंगे, अपनी तरफ कर लेंगे, तो शायद वहाँ पे जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले की जो इम्प्लिकेशन है उसको मिनिमाइज़ किया जा सके। तो ये तो रिस्पॉन्स है, जैसे कहा पहले भी कहा गया कि ये अदालती फ़ैसले का एक एग्जीक्यूटिव रिस्पॉन्स आ रहा है, जो कि होता है हमारे यहाँ इस तरह से। जब एग्जीक्यूटिव की नहीं चलती और कोई अदालती फ़ैसला आता तो फिर उसका तासुर ज़ाइल करने के लिए हर हरबा इस्तेमाल किया जाता है। मगर बात असल में ये है कि मामला इससे कहीं ज़्यादा गंभीर है। अगर ये फ़र्ज़ कीजिए सारे MNAs को वरगला भी लें, ना साइन कराएं जिन्होंने नहीं साइन की हुई अपनी एफिलिएशन, तो फिर भी क्या होगा? क्योंकि मसला ये कि ये गेम आहिस्ता आहिस्ता हुकूमत के हाथों से निकलती जा रही है। अगर ये मखसूस नशिस्तें मिलती हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सारी या अक्सर व बेशतर, तो वो पार्लियामान में सबसे बड़ी जमात बन जाएगी और मुस्लिम लीग नून से भी ज़्यादा उसके पास नंबर्स होंगे। मुस्लिम लीग नून के गालिबन 108 हैं इस वक्त, और अगर ये सारी सीट्स उनको मिलती हैं तो 118 हो जाएंगे। उसका ये मतलब है कि वो इस पोजीशन में होंगे कि किसी छोटे एलआई के साथ या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ भी किसी मोमेंट पर बातचीत कर कर ये गवर्नमेंट जो मौजूदा शहबाज गवर्नमेंट है उसको गिरा कर तो एक नई कोलिशन बना सकते हैं। और वो ये जानते हैं कि उनके पीछे, अभी तो उनके पीछे बैकिंग है इस्टेब्लिशमेंट की, लेकिन पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की बैकिंग जो है वो कोई मुस्तकिल नहीं होती। जैसे आपने खुद इमरान खान साहब के दौर में देखा कि बड़े चाव से उनको लाया गया और बिठाया गया और फिर 2-2.5 साल के बाद खुद ही कालीन नीचे से खींच लिया गया। इसलिए ये होता है हमारे यहाँ, और सियासतदानों को भी पता होता है, पार्टीज़ को भी पता होता है। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहदाफ खैर ये नहीं है कि वो नई गवर्नमेंट बना लें। उनका सबसे बड़ा जो हदफ है वो तो एक ही है कि इमरान खान साहब की रिहाई हो जाए, ताकि वो वापस आके पार्टी संभाल ले। जो पार्टी में भांत भांत की बोलियां, उसको तोड़ने की कोशिशें, उसकी मुख्तलिफ आवाज़ें उठ रही हैं, उनके ऊपर कुछ काबू पाया जाए और हलचल पैदा की जाए और दबाव डाला जाए। नंबर 2 जो टारगेट है वो इस्टेब्लिशमेंट पर, कि इस्टेब्लिशमेंट जो है मौजूदा वो मजबूर हो कि वो बातचीत करे, कोई डील ऑफ़र करे, कोई समझौते की तरफ जाए, ताकि मामलात सेट हो जाएं बानी PTI के हक़ में। अब ये होता है कि नहीं होता मैं नहीं कह सकता, लेकिन हमने देखा इसी तरह से है कि जब रियासत के अंदर इदारों की आपस में कशमकश होती है तो फिर एक नई सूरत हाल उभरती है। पॉलिटिकल साइंस में भी हमने यही पढ़ा है और देखा है तारीख़ में कि जब भी ये टकराव होता है, कोलिशन होती है, इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट और अदलिया के दरमियान एक बड़ा वाज़े को जो है तनाव दिखाई दे रहा है। इस्लामाबाद के 8 में से 6 जजेस ने खुल्लम खुल्ला ऐलान किया है कि भाई उन पर दबाव डाला गया है एजेंसियों का और वो नहीं बर्दाश्त करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के अभी 13 जज थे जो फुल बेंच बना था, अभी गालिबन नई कोई भर्तियाँ हो गई हैं, तो 8 जजेस ने तो खुलकर अलन ऐलान कह दिया है कि वो बिल्कुल ये जो प्लान था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कट टू साइज करने का, उनको पार्टी आइडेंटिटी ना देने का, उनके बगैर सिंबल में जाने का, क्योंकि आपने देखा इस मुकदमे में बार बार बल्ले के निशान का केस डिस्कस हुआ जो कि शायद पिटीशन में भी नहीं था, लेकिन खुद जजेस ने उसका जिक्र किया और खुद उन्होंने, उनके साथ चीफ जस्टिस मोअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस बैठे हुए थे जिनका वो फैसला था, लेकिन उन्होंने उनको भी बाकायदा तौर पर इनडायरेक्टली, वो कहते हैं ना पंजाबी में कि सुनाना पता नहीं क्या तीन होते नून होते बोलना तीन, तो वो वाली बातें हो रही थी कि वो कहाँ, बिल्कुल, तो वो बात हमने खुद देखा, लाइव स्ट्रीम में देखा है। तो इतनी क्लियर वाजे इस वक्त एक टेंशन और तनाव मौजूद है, और हुकूमत तो बेचारी देखे ना, वो एक कोलिशन गवर्नमेंट है, वो तो सर्वाइवल की कोशिश करेगी। असल जो मसला है वो है इस्टेब्लिशमेंट बामुकाबला आला अदलिया,
اور پھر اسٹیبلشمنٹ بھی جو ہم سمجھتے ہیں روایتی طور پہ ہماری جو انڈرسٹینڈنگ ہے پاکستان میں اس کی ڈیفینیشن بھی پچھلے 2-3 سال میں بدل چکی ہے. کیا یہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے جو ہم سمجھتے ہیں وہ ہے, یا اس کے در پردہ اور بھی عناصر اور بھی محرکات ہیں جو ہمیں نہیں پتہ, اور کچھ پیچھے ایک اور فلم جو ہے وہ چل رہی ہے پردہ سیمی کے پیچھے؟ یہ آنے والے ہفتوں میں ہی, میں سمجھتا ہوں مہینے بھی نہیں, ہفتوں میں ہی پتہ لگ جائے گا کہ یہ ہو کیا رہا ہے, کیونکہ یہ یقیناً یہ تناؤ جو ہے ایک نئی تبدیلی کی طرف ملک کو لے کر جا رہا ہے. کیا یہ اچھی چیز ہے یا بری چیز ہے, اس پہ الگ بحث ہو سکتی ہے. جی بالکل. اچھا نصرت آپ کی طرف آتی ہوں. نصرت اب یہ جو 41 لوگ ہیں جن کو یہ چوائس دی گئی ہے کہ جی آپ کوئی بھی پارٹی جو ہے وہ جوائن کر لیں, تو اس سے پہلے بھی یہ تو خیر ابھی ان کا آیا ہے, بات تو یہ شروع ہو گئی ہے کہ جی ان کو جو ہے وہ انتظامیہ پریشرائز کر رہی ہے, اٹھا رہی ہے, جو بھی اب یہ امارات کی بھی بات ہو رہی ہے. ہیونگ سیڈ دیٹ, ساتھ ساتھ کیونکہ پی ٹی آئی کے اندرونی حالات جو ہیں وہ اتنے تقسیم در تقسیم پی ٹی آئی ہوتی جا رہی ہے کہ یہ بھی کہا جا رہا ہے, جو صرف رضا بھی بات کر رہے تھے, کہ پارٹی ٹوٹنے کی بھی جو ہیں وہ باتیں ہو رہی ہیں, فارورڈ بلاک کی جو ہے وہ باتیں ہو رہی ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ ہونے جا سکتا ہے, فارورڈ بلاک پی ٹی آئی کے اندر سے جو ہے وہ مزید جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ پی ٹی آئی کے اندر سے نکل سکتی ہے, اور یہ 41 لوگ جو ہیں یہ کوئی نئی شکل جو ہے وہ اختیار کر سکتے ہیں؟ نہیں ڈاکٹر صاحبہ, اصل میں پرابلم یہ ہے کہ ہم انفارچونیٹلی ہم جو انالیسس کرتے ہیں نا یہ فارورڈ بلاکس اور لوٹائزم آل دیٹ, تو ہمارے ذہن میں زیادہ تر ہوتا ہے 1988 اور 90s کی پولیٹکس. آغاز اس کا وہ چھانگا مانگا ماڈل سے ہوا تھا, نواز شریف صاحب نے جو پنجاب کی گورنمنٹ بنانی تھی. اب جو ہے فرینکلی اسپیکنگ کہ تھنگز آر ڈفرینٹ. اس وقت یہ ہے کہ اب جدید دور میں جو بانی تحریک انصاف ہیں, there is no doubt کہ وہ اب ایٹ دا مومنٹ از دا موسٹ پاپولر لیڈر, بلکہ ہی از دا ون اینڈ اونلی پاپولر لیڈر لیفٹ. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ اب جن لوگوں نے اگر 41 میں سے 2-3 ادھر ہوئے ہیں, اس وقت ایک اور جو اہم بات ہے کہ اس وقت جو پی ٹی آئی کا کاڈر ہے وہ بڑے ہائی اس وقت اپنے آپ کو محسوس کر رہا ہے کہ بس جی ساڈا کا کام ہو گیا ہے. اسی لیے وہ آرٹیکل 6 کی بات کر رہے ہیں. اسی لیے میں آپ کو ریفر کر رہا تھا, تو آپ نے بلکہ جو ٹویٹ پڑھ کے سنایا ہے اس نے میرے اس خوف کو افرم کیا ہے ان اے وے کہ اب وہ عمر ایوب صاحب کہہ رہے ہیں کہ آئی ول پرسنلی ہاؤنڈ یو. بھائی بات یہ ہے کہ جب سپریم کہ میں ذاتی طور پر تمہارا پیچھا کروں گا, پھر میں تمہارے نام لوں گا. اب وہ کمشنر ہے بھائی, وہ گورنمنٹ کا سرونٹ ہے, اس کو اگر فرض کرو کہیں سے دباؤ ہے تو آپ کو پاس کیٹیگوریکل آرڈر میجورٹی 8 ججز کا جسٹس منصور علی شاہ کی ریٹن ججمنٹ موجود ہے کہ جناب کوئی کوئرجن نہ ہو, یہ نہ ہو, وہ نہ ہو. آپ کیوں ٹویٹ لکھ رہے ہیں؟ جسٹ ویٹ, دیکھیں کتنے لوگ جاتے ہیں. میرا اپنا خیال ہے کہ اس وقت جو گراؤنڈ سویل ہے پیپلز, یہ تحریک انصاف کے کارڈرز کو ایک نئی زندگی دے آر ریزرکٹڈ ان کے ہوتے ہوئے, میرا نہیں خیال کہ ان 41 میں سے زیادہ تر لوگ ابھی فی الوقت بکھرنا چاہیں گے. لیکن فرض کریں کہ انہوں نے پہلے ہی اپنا والیوم بڑھائے رکھا. میں تو وہی کہہ رہا ہوں کہ سیاست کا جتنا میں سمجھتا ہوں ان کا تو فی الفور تھا کہ جیسے ہی وہ اعلان آیا ہے, اس کا اناؤنس ہوا ہے جمعے کے دن بھی 12:30-1 بجے کلیئر ہو گیا تھا. تو آج کے دور میں یہ ویسے بھی سوشل میڈیا کنیکٹیوٹی میں دے آر اپ اگینسٹ آل پارٹیز پٹ ٹوگیدر. تو انہیں چاہیے تھا اپنے تمام ایم این ایز اور ایم پی ایز جو ہیں ان کو فوری طور پر خیبر پختونخوا جو ہے منتقل کر دیتے اور چل کرتے, اور انہیں روزانہ ٹی وی پہ دکھاتے رہتے اور کہتے کہ یہ ہم نے خط خط بھجوا دیے ہیں. انسٹیڈ آف پلئنگ دیٹ انہوں نے دوسرا کیا ہے کہ اس میں کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ جو 41 بندے جن پہ یہ محسوس کر رہے ہیں کہ اب دباؤ میں آئے ہیں, یہ پہلے ہی کہیں نہ کہیں کوئی اور قسم کا بیان حلفی جو ہے دے چکے تھے. یعنی میں ایسے ہی ایک شک کا اظہار کر رہا ہوں. کہیں ایسا اگر ایسا ہے نصرت شک کا اظہار کر رہے ہیں یا آپ جو ہے وہ آپ کی لاجیکل ڈیڈکشن ہے, کیونکہ شک آپ ایسے نہیں کرتے. پرابلم یہ ہوتا ہے ڈاکٹر صاحبہ کہ آپ یہ چاہتی ہیں کہ میں کسی نہ کسی طرح کو ایسی بےہودہ بات کروں جس کی وجہ سے بھائی میری عمر جو ہے نا اتنی ہو گئی ہے, میں نے اپنے حصے کا جو گن ڈالنا تھا ڈال دیا اور سفر کر لیا. میں آپ کو جنرلی کہہ رہا ہوں, میں ایک پاکستانی ہوتے ہوئے بخدا میں سیریسلی ورڈ ہوں. میں جب پیدا ہوا تھا تو کچھ ہی غالباً 6-8 مہینے بعد ایوب خان صاحب نے ٹیک اوور کر لیا تھا.
جب میں کالج جا رہا تھا تو یحییٰ خان صاحب تشریف لے آئے تھے. جب میں کالج سے نکل رہا تھا کہ اپنا کیریئر بناؤں تو جنرل ضیاء صاحب آئے. اس کے بعد میں نے اپنے کیریئر میں جرنلزم میں تھوڑا سا بنایا تو جنرل مشرف صاحب آ گئے. اب میں نہیں چاہتا کہ میرا انجام جو ہے وہ اس طرح کا ہو, اور یہ میں اس نان سینس کو نہیں مانتا کہ جی آج کا زمانہ بدل گیا ہے. یوتھ بلج ایران میں بھی ہے, یوتھ بلج ایجپٹ میں بھی ہے, یوتھ بلج میانمار میں بھی ہے ابھی, اور باقی چھوڑے آپ سوڈان دیکھیں, خرطوم, دریائے نیل نے پورے اس تاریخی شہر کو, خوبصورت شہر کو 2 حصوں میں ڈیوائڈ کر دیا ہے, اور 2 دھڑے جو ہیں ایک دوسرے پر جدید ترین ہتھیار پھینک رہے ہیں. اداروں کو خدا را بچائیے, اس کے لیے ہر بندے کو تھوڑا سا ہاتھ دکھانا ہوگا. اور میں دوبارہ عرض کر رہا ہوں کہ تحریک انصاف کو اس وقت اپنے آپ کو وکٹری, اس وقت وہ مورلی ان کو بند اپ ملا ہے, لیکن اب خدا کے لیے اب ہر جو آپ کا بوجھ ہے اس کو ججز یا عدلیہ کی طرف منتقل نہ کیجیے. آپ ہر آدھے گھنٹے بعد جو ہے وہ پٹیشن لے کر عدلیہ کے پاس نہیں جا سکتے. اور اگر ریاست کے ستونوں کے مابین جھگڑا ہو تو آپ پسند کریں یا نہ کریں, ان دا اینڈ وہی پلر آف دا اسٹیٹ جیتے گا جو زیادہ اکوپڈ ہوگا. اینڈ یو نو اٹ کہ جب ہم اکوپمنٹ کی بات کرتے ہیں تو یہاں پہ اکوپمنٹ کچھ اور ہے, ایڈیولوجیکل اکوپمنٹ نہیں ہے. اسٹیٹ کا سروائیول آ جاتے ہیں ایشوز, یو نو, دین اس کے بعد دین دیر از نو اینڈ ٹو اٹ. تو بہتر یہ ہے کہ ایوری باڈی شوڈ ٹیک, وہ جو کہتے ہیں کہ 1 اسٹیپ فارورڈ 2 اسٹیپ بیک, یہ تمام اس کا سب سے زیادہ نقصان دیکھیے. آلریڈی میں صرف آخری بات کرنا چاہتا ہوں, ہمارے ہاں صحافت کی ساکھ پہلے ہی تباہ و برباد ہو چکی. میں اور آپ اس وقت جو بات کر رہے ہیں, لوگ کہتے ہیں بس یار ان کو تو یعنی بولنے کی آزادی ملی ہوئی ہے اس لیے, اینڈ دے یو نو دے ہیو اسٹارٹ ریلائنگ مور آن سوشل میڈیا. لیٹس فیس اٹ, بی آنیسٹ. اب کیا ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ اچھا پارلیمان جو ہے وہ 2013 سے مستقل بے توقیر ہو رہی ہے, باریاں لینے والوں کی بن گئی ہے, اور اس کو بدقسمتی سے افتخار چودھری نے جعلی ڈگریوں والی. اور اب آخر میں اگر آپ کے پاس عدلیہ کی تھوڑی سی ساکھ بحال ہو رہی ہے تو خدا کے لیے ہم وہ سدھارے کو بھی کیوں لپیٹ رہے ہیں سیاست میں اپنے ذاتی مقاصد کے لیے. میں صرف یہ التجا کروں گا, میں التجا کر رہا ہوں جس میں کوئی اوپینین نہیں دیتا ہوں. بالکل. آن دیٹ نوٹ ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں تو گفتگو کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بریک سے پہلے بات ہو رہی تھی ان 41 لوگوں کی جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ایک وہ بڑا ڈیسائسو رول جو ہے وہ ادا کریں گے. کس کی اکثریت رہتی ہے, 2/3 میجورٹی رہتی ہے, یا کس کو جو ہے وہ ایک لارجر جو ہے وہ پارٹی بن کے جو ہے وہ کون سی پارٹی لارجر پارٹی بن کے سامنے آتی ہے. تو ان 41 لوگوں کی بات ہو رہی ہے. ملک صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو یہ باتیں ہو رہی ہیں 41 لوگوں کو لے کے کہ ان کا جو ہے وہ فارورڈ بلاک بن سکتا ہے, پھر ان پہ دباؤ کی باتیں بھی آ رہی ہیں, پھر ان پہ مراد کی نشاور ہونے کی بھی جو ہے وہ باتیں آ رہی ہیں, کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ دباؤ جو ہے وہ کام کرے گا اور یہ فارورڈ بلاک نکلے گا, یا آپ بھی نصرت صاحب سے جو ہے وہ اگری کرتے ہیں؟ دیکھیں, میں نصرت جاوید صاحب کی اس بات سے تو اتفاق کرتا ہوں کہ موجودہ حالات میں شاید ایسا امکان کم نظر آتا ہے کہ لوگ پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ چھوڑ کر چلے جائیں گے. اگر دوسری طرف جس دباؤ کا ذکر کیا جا رہا ہے, اس کا پی ٹی آئی گلہ کر رہی ہے کہ جی لوگوں کو فونز کیے جا رہے ہیں, وقاص اکرم صاحب نے تو کہا کہ ہمارے ایم این اے کو اغوا کر لیا گیا ہے. اس کو دوسرے انداز سے اگر آپ دیکھیں تو یہ جتنے اراکین ہیں ان میں سے اکثریت وہ لوگوں کی ہے کہ جو مختلف ادوار میں کسی کے کہنے پہ وفاداریاں بدلتے رہے ہیں. یعنی یہ ایک جو گلہ شکوہ اس پاکستان تحریک انصاف کو حکومت سے یا اسٹیبلشمنٹ سے ہے, ان کے لوگ توڑ سکتے ہیں, وہاں خدشہ اپنے لوگوں سے بھی ہے. آپ نمبرز ان کے نام ذرا دیکھیے, سامنے رکھیے. عمر ایوب خان صاحب نے کب وفاداری تبدیل کی آپ کو بخوبی پتا ہوگا. کس طریقے سے میاں نواز شریف کے ساتھ تھے, کس کے کہنے پہ ساتھ چھوڑ کر چلے گئے. یہ وزیر سلطان صاحب اور جھنگ کے جو ہمارے دوست ہیں سارے, انہوں نے کس طریقے سے مسلم لیگ جو ہے وہ قائد اعظم میں گئے, پھر پی ٹی آئی گئے. یہ ساری چیزیں, وقاص اکرم صاحب ہمارے دوست ہیں, بھائی ہیں ہمارے, یہ ساری تاریخ لوگوں کے سامنے ہے. یہ تعداد ایک بڑی تعداد ہے جنہوں نے پچھلے کئی 15-20 سالوں میں یا 30 سالوں کی سیاست میں بار بار اپنی وفاداریاں کسی کے کہنے پہ بدلی ہوئی ہیں. اس لیے پی ٹی آئی کا یہ خدشہ اپنی جگہ پر موجود ہے
کہ کہیں دباؤ آیا تو کہیں یہ نہ ہو کہ جو پہلے ان کے پاس لائے گئے تھے وہ واپس نہ چلے جائیں. کیا یہ پی ٹی آئی میں لائے گئے تھے یا خود آئے تھے؟ یہ بھی آپ کے سامنے ہے. نصرت جاوید صاحب، رضا رومی صاحب، ان سب لوگوں کو جانتے ہیں کہ یہ سارے لوگ کس طریقے سے شامل ہوئے تھے. اور بعض لوگ تو ایسے بھی ان میں شامل ہیں کہ جو ٹکٹ لینے کے لیے میاں نواز شریف کے پاس بیٹھے تھے، وہاں سے اٹھ کے چلے گئے، جا کے انہوں نے پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کا اعلان کر دیا ایک ٹیلی فون کال آنے کے بعد. اس لیے یہ خدشات ایک طرف پی ٹی آئی کے ہیں اور دوسری طرف یہ کہنا کہ دباؤ ہے، وسطی دباؤ بھی ڈالا جا رہا ہو. اس لیے کہ جب اس قدر خلیج ہے، اس قدر جو ہے وہ عدم اعتماد کا فقدان ہے، اس قدر لڑائی ہے کہ جو گروپس آمنے سامنے آن کھڑے ہوئے ہیں، جیسے کہ ابھی بات کیا ہو رہی تھی کہ چیئرمین نیب ان کی تصویر پی ٹی آئی کے ہینڈل سے لگا کے ایک پوری مہم کل سے اس کا آغاز کیا گیا ہے تاکہ ان کو بھی پریشرائز کیا جا سکے. جس جج کے پاس مقدمہ لگتا ہے اس کی تصویر لگا لی جاتی ہے، جس پولیس آفیسر کا نام آتا ہے اس کی تصاویر لگا کے سوشل میڈیا پہ کمپین کا آغاز کر دیا جاتا ہے. اب دیکھیں سوشل میڈیا ایک ویپن کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے. بہت سے لوگ ڈر جاتے ہیں، گالیاں کھانے کو کون تیار تھا؟ یہاں تو اختلاف بھی نہیں کیا جا سکتا. میں مانتا ہوں کہ اس میں پی ٹی آئی کے ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی یا پی ایم ایل این بھی کہیں نہ کہیں اپنا حصہ ضرور ڈالتی ہے، لیکن اس کو اپنی اس انتہا پہ لے جانے والی بھارت پاکستان کی تحریک انصاف ہے جو پلاننگ کے ساتھ، جو منصوبہ بندی کے ساتھ اختلاف رائے رکھنے والوں کو ٹارگٹ کرتی ہے. بھئی یہ سننے میں کیا حرج ہے کہ اگر پی ٹی آئی کی کسی بات پہ اعتراض کیا جائے یا اختلاف کیا جائے؟ باقی لوگ بھی تو سن لیتے ہیں. پیپلز پارٹی سننے میں سب سے زیادہ شاید جو ہے برداشت کا مظاہرہ کرتی ہے. ان باقی لوگوں کا کیا مسئلہ ہے؟ میرے خیال میں ان کو جہاں اس وقت دباؤ کا ڈر ہے کہ کوئی دباؤ ڈالنے سے جا سکتا ہے، وہاں ان کو یہ ڈر ہے کہ یہ ان کے ماضی کے لوگ جو ان کے پاس لائے گئے تھے شاید اب اس لیے جو جا نہیں رہے ہیں، سوائے اس بات کے جو نصرت جاوید صاحب نے کی کہ عمران خان صاحب پاپولر لیڈر ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، وہ پاپولیرٹی ان کے پاس ہے. یہ پاپولیرٹی نہ ہوتی، یہ حالات آج ملک کے نہ ہوتے، آپ یقین کیجئے سارے 41 میں کہتا ہوں 80 کے لوگ جا چکے ہوتے. کیا ماضی میں جب یہ سوشل میڈیا کا دباؤ نہیں تھا، جب یہ پریشر نہیں تھا، لوگ ایسے بھاگنے چلے جاتے تھے؟ کیا ہوا تھا میاں نواز شریف جب ملک سے باہر گئے تھے؟ مسلم لیگ قائد اعظم نے کیسے جنم لیا تھا؟ ایسے راتوں رات لوگ جو ہیں، بلکہ تھوڑا سا ایک میں آپ کو واقعہ عرض کروں، جب جمالی صاحب کو ہٹایا گیا اس وقت یہ خبر چل گئی کہ شاید جمالی صاحب کے بعد چودھری شجاعت پکے وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں. سارے لوگ دوڑ کے رات ان کے گھر پہنچ گئے. وہاں جا کے اندازہ نہیں شوکت عزیز صاحب آ رہے ہیں. ایک صاحب تو وہاں سے اٹھ کے جب دوسری طرف پہنچے شوکت عزیز صاحب کے پاس تو شوکت عزیز نے انہیں گلے لگا کے کہا کہ بھائی مجھے بھی جٹ ہی سمجھیں. یعنی آپ وہاں تعریفیں کر رہے تھے کہ جٹ بھائی آ رہا ہے، میں بھی جٹ سمجھ لو مینوں بھی. یعنی اس قدر ہماری سیاست کا یہ کردار رہا ہے اور یہ ڈر اور خوف جو پی ٹی آئی کو ہے، یہ انہی اراکین جو وفاداریاں بدلتے رہے ہیں، ساری سیاسی جماعتوں میں آتے اور جاتے رہے ہیں. نون لیگ جو چھوڑ کے گئے تھے، نون لیگ واپس آئی، نون لیگ نے لے لیے، اس لیے کہ ہمارے یہاں سیاست کا اصول ہے نہیں ہے. اچھا ملک صاحب ایک انٹرسٹنگ چیز جو ابھی بات کر رہے تھے نصرت صاحب، حلف ناموں کی بات کر رہے تھے، اور میں ان کو مجھے وہ کہتے ہیں آپ مجھے چھیڑتی ہیں کہ میں کوئی اس طرح بیہودہ بات کروں. ابھی بیرسٹر گور صاحب سے مطلوب بیان جو ہے آیا جس میں ہے کہ جی 25 حلف نامے ہمارے پاس آلریڈی موجود ہیں، 41 میں سے 25 لوگوں کے حلف نامے ہمارے پاس موجود ہیں. بائی دی وے کافی سارے لوگوں نے حلف نامے ان کے دیے ہوئے. اس میں میں نے وہ پہلے عرض کی کہ موجودہ حالات میں شاید مشکل ہوگا کہ کوئی جو ہے ان کا رکن چھوڑ کر ان کو چلا جائے، لیکن خدشات ان کو ہیں. بہرحال تحریک انصاف اسی خدشات کے پیش نظر ایک ماحول بنا رہی ہے تاکہ اگر کوئی نہ کوئی اگر لوگ چلے جاتے ہیں یا اختلاف کر جاتے ہیں ان سے، تو اس کے لیے وہ پہلے سے کہہ سکے کہ ان کے اوپر دباؤ ڈالا گیا اور ان کی وفاداریاں تبدیل کروائی گئی. کیا پاکستان تحریک انصاف یہ کام نہیں کر سکتی؟ انہیں بخوبی اندازہ یہ کام کیسے کروائے جاتے ہیں. بالکل ٹھیک. یہ اسی پہ آگے رضا رومی صاحب کی طرف چلتی ہوں. رومی صاحب یہی میرا اگلا سوال بھی جو ہے وہ آپ کی طرف یہی لے کے آ رہی تھی کہ اس وقت جو یہ وفاداریاں تبدیل کرنے کا سلسلہ ہے، یہ اوبویسلی کوئی نیا تو ہے نہیں، اور جس طرح ابھی ملک صاحب نے بڑی ڈیٹیل میں بات کی کہ وہی لوگ ہیں جو کبھی ادھر جاتے ہیں کبھی ادھر جاتے ہیں، کبھی ایک کی زبان بول رہے ہوتے ہیں کبھی دوسری کی زبان بول رہے ہوتے ہیں، مطلب ہم تو کنفیوز ہو جاتے ہیں کئی دفعہ یہ کون سی پارٹی میں ہے. اور پھر یہی لوگ تھے، اسی طرح کے لوگ تھے جنہوں نے عمران خان صاحب کے خلاف جو نو کانفیڈنس ہے اس میں ایک بڑا کلیدی کردار ادا کیا. آج جب پی ایم ایل این وہی چیز کرنے جا رہی ہے تو پھر میرا خیال ہے ہمارے سیاست دانوں کو نظام کو جن پہ الزام لگتا ہے جو لوگ چلا رہے ہیں ان سے پھر شکایت کرنے کا کوئی حق نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ جب یہ خود نہیں سیکھتے اپنی غلطیوں سے، اپنے ماضی سے، ہسٹری سے خود نہیں سیکھتے کہ کس طرح پہلے جو ہے خان صاحب کی حکومت چلی گئی تھی تو آگے جا کے
ان کے نیچے سے بھی جو ہے وہ قالین جو ہے وہ نکالا جا سکتا ہے, ان کے پاؤں کے نیچے زمین نکالی جا سکتی ہے, ان کو پتہ بھی نہ چلے, تو پھر یہ نظام کو بلیم کرنا میرے خیال ہے ان کو چھوڑ دینا چاہیے. They never learn themselves. جی بالکل. تو دیکھیے مسئلہ تو وہیں پہ آتا ہے نا, آپ جو مرضی کہہ لیجئے اسٹیبلشمنٹ کو, عدلیہ کو, یہ وہ, جب ہمارے سیاستدانوں کا اپنا کانڈکٹ جو ہے وہی اتنا کویسچنبل ہے, اور اس میں انہی کی وجہ سے آپ دیکھیں نا, یہ ابھی سارا ذکر ہوتا ہے پارٹیاں بدلنے کا, وفاداریوں کا سلسلہ ہے. دیکھیے آدھے سے زیادہ جو لوگ جن کو ہم الیکٹیبلز کہتے ہیں اور کہتے آئے ہیں, وہ تو پروفیشنل سیاستدان ہے نا, کہ جہاں جس پارٹی نے جیتنا ہے, جس نے گورنمنٹ بنانی ہے, یہ انہوں نے جمالی صاحب کا اگزامپل دیا, شوکت عزیز صاحب کا, اور اس سے پہلے بھی حکومتوں کا, وہ جا کے وہاں مل جاتے ہیں. بہت سے چہرے آپ کو دکھائی دیتے ہیں پاکستان تحریک انصاف میں, جو کہ خود شاہ محمود قریشی صاحب کو دیکھ لیجئے, پاکستان پیپلز پارٹی کے وہ تھے, فورن منسٹر تھے, نون لیگ میں بھی رہے, محترمہ بینظیر بھٹو کے بڑے قریب تھے, آج آپ دیکھیں وہ عمران خان کے صف اول کے ہیں. تو بات یہ کہ یہ پروفیشنل, اصل میں یہ تو ایک ہمارے ہاں جو ایلیٹس ہیں, پولیٹیکل ایلیٹس جنہیں کہا جاتا ہے, وہ اور جس طبقے سے ان کا تعلق ہوتا ہے, ان کو اقتدار جو ہے وہ ہر صورت میں چاہیے ہوتا ہے, یا اقتدار سے قربت چاہیے ہوتی ہے. تو تقریباً آدھے سے زیادہ تو ہماری جو پولیٹیکل کراپ ہے وہ اس طرح کے لوگوں پر مشتمل ہے. باقی اب یہ پاکستان تحریک انصاف نے کچھ بدلا ہے. اس سے پہلے 1970s میں ذوالفقار علی بھٹو نے جب پاکستان پیپلز پارٹی بنائی تھی, تو اس وقت ہم نے دیکھا تھا کہ کچھ نظریے کی بنیاد پہ, کوئی آئیڈیالوجی کی بنیاد کے اوپر سیاست ہوتی تھی. یہ 20-30 سال جو ہے اس سیاست کو پامال کیا گیا ایک پورے پروجیکٹ اور پلاننگ کے ساتھ, تاکہ اس میں صرف پیسہ رہ جائے, دھونس رہ جائے, پولیس, پٹواری یا کرنل صاحب. تو اسی کی وجہ ہے کہ آج ہم اسی کا وہ کھٹ رہے ہیں, پنجابی میں جو کہتے ہیں. لیکن جہاں تک یہ وفاداریاں بدلنے کا تعلق ہے, دیکھیے ماریا, یہ پروجیکٹ بھی کامیاب نہیں ہو سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اس وقت تک میس کے لیول کے اوپر وفاداریاں بدلتی ہیں جب آپ کے ساتھ عدلیہ یا اس کا کچھ حصہ جو ہے وہ بات سننے کو تیار ہو. یہاں پہ تو ایسی سچویشن نہیں ہے. یہاں پہ تو جو ہائر کورٹس ہیں, جن میں ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ شامل ہیں, وہ اس وقت بالکل ایک انڈیپینڈنٹ لائن لے رہے ہیں. وہ انڈیپینڈنٹ لے رہے ہیں, یا کچھ ان کے نقاد کہتے ہیں وہ پرو پی ٹی آئی لائن لے رہے ہیں, کچھ لوگ کہتے ہیں جی وہ اپنی سیلف انٹرسٹ میں لے رہے ہیں. جو بھی ہے, ریزنز کئی ہو سکتے ہیں, وہ ایک الگ لائن لے رہے ہیں. اس لیے یہ کامیاب نہیں ہوتا. کہ یہ بدل بھی جائیں گے پھر یہ چیز چیلنج ہوگی. ہم نے دیکھا کہ پچھلی بار تو جو چیف جسٹس صاحب تھے, انہوں نے آئین کو آرٹیکل 63A کو باقاعدہ ری رائٹ کر دیا تھا. ابھی بھی یہی کہ آئینی شکوں کی اتنی ایسی لبرل تشریح ہوئی ہے, اور تو اور انہوں نے کہا کہ آپ کو کوئی مسئلہ ہو, کوئی چیز میں کنفیوژن ہو جائے, کوئی رکاوٹ آ جائے, تو آپ ہم سے چیمبر میں رابطہ کریں. میں نے تو آج تک میں نے پوچھا ہے 8-10 وکلا سے پوچھا کیا اور فیصلوں میں بھی اس طرح کی پروویژن ڈالی جاتی ہے, تو مجھے تقریباً سبھی نے کہا کہ نہیں, یہ انپریسیڈنٹڈ ہے. غالباً پیناما کیس میں ایک مانیٹرنگ جج جو ہے وہ مقرر کر دیا گیا تھا. وہ پیناما بھی اچھی مثال نہیں ہے. جی مانیٹرنگ جج تھے تو اچھی مثال نہیں ہے. تو ایسی مثالیں بھی عجیب و غریب قائم ہو رہی ہیں. ابھی کیوں ہو رہی ہیں دیکھیے, یہ تو پھر آپ لوگ بہتر زیادہ جانتے ہیں, جو نصرت صاحب اور آپ, چونکہ آپ اسلام آباد میں موجود ہیں اور ایوان اقتدار کے بالکل پاس آپ کا اسٹوڈیو بھی ہے, تو اس لیے آپ کو زیادہ مجھ سے بہتر خبریں ہوں گی. لیکن بات یہ کہ یہ آل از ناٹ ویل ان دا اسٹیٹ آف ڈینمارک. ٹھیک ہے نا, اندر ایسی کھچڑی پک رہی ہے, بلکہ وہ اس کا ابال آ رہا ہے کہ آپ اس کا دیکھ رہے ہیں, دھواں اٹھ رہا ہے ہر جگہ سے. اور ایسے طاقتور ادارے اور افراد جن کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ جی وہ ایک فون کرتے ہیں تو یہ ہو جاتا ہے تو وہ ہو جاتا ہے, آپ ان کے سامنے دیکھ لیجئے سارے پلان چوپٹ اور ٹھس. جی I'll stop here. آن دیٹ نوٹ ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک پر ہوتے ہیں تو گفتگو کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. we'll be right back. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ایک جو پی ٹی آئی الزام لگاتی ہے اور تواتر سے لگا رہی ہے, اور وہ اس میں حقیقت بھی جو ہے وہ نظر آتی ہے, وہ یہ ہے کہ ہمیں دیوار کے ساتھ لگانے کی جو ہے وہ کوشش کی جا رہی ہے. خواہ وہ کیسز ہوں خان صاحب کے, خواہ وہ جلسوں کا معاملہ ہو, ہمیں انتظامیہ جو ہے وہ دیوار کے ساتھ لگا رہی ہے. اچھا, آج بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے کہ اس کو
तकवीयत, उस बयान को या उस इल्ज़ाम को तकवीयत इसलिए मिलती है कि पिछले हफ्ते आपको याद होगा हमने इब्तदाई में भी अपने कहा कि तरनौल में जब जलसे की इजाज़त मांगी गई पीटीआई की जानिब से तो वो इजाज़त नहीं मिली। लेकिन आज एक वो ग्रोह जिसने माजी में भी पूरे मुल्क को यरगमाल बना लिया था, जिसकी वजह से हमारे जो पुलिस एहलकार हैं उनकी शहादतें भी हुई, वो आज एक दफ़ा फिर से जो है वो ट्विन सिटीज़ पर काबिज़ है और इंतज़ामिया उनके साथ जो है वो इस वक्त गुफ्तगू में जो है वो मसरूफ़ है ताकि किसी तरह जो है उनको मना लिया जाए। नुसरत साहब, जो पीटीआई का ये आर्ग्यूमेंट है, दो चीज़ें आपके सामने रखना चाहूँगी। क्या इस जो ये ग्रोह जिसने इस वक्त टेक ओवर कर लिया है ट्विन सिटीज़ को एक दफ़ा फिर करने की कोशिश हो रही है, जो उनका इस वक्त तर्ज अमल है, क्या इससे पीटीआई का जो वो विक्टिमाइजेशन की बात है क्या उसको तकवीयत मिलती है? और दूसरा, हमारी स्टेट क्या फिर एक मैसेज क्या यहाँ से जा रहा है कि माइट इज़ राइट, कि अगर आप इंतशार की तरफ आ जाएं तो फिर रियासत आपके सामने जो है वो घुटने टेक देगी, लेकिन अगर आप पुरअमन एहतजाज की बात करें तो आपको इजाज़त नहीं दी जाएगी। देखिए, आप यानी इसेंशली बात तो सही कर रहे हैं, लेकिन मेरा अपना ख्याल है कि इस वक्त जो इंतजामिया थोड़ी सी रिलक्टेंस दिखा रही है ना, उसकी आई थिंक के बड़ी वजह है कि हो सकती है, मतलब आई एम जस्ट अज्यूमिंग कि ये महीना जो है ये बहुत सेंसिटिव है, तो शायद वो नहीं चाह रहे होंगे। मैं ये नहीं पर नुसरत साहब एक कथा कलामी की माफ़ी, इसी जो बात आप बिल्कुल कह रहे, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, इंतहाई सेंसिटिव महीना है, बट जब वो असेंबल हो रहे थे तो उस वक्त भी रोका जा सकता था। पीटीआई को यही जवाब बनाकर जो है वो जलसा करने की इजाज़त नहीं दी गई थी, आपको याद है, विड्रॉ हो गई थी। देखिए, बात ये है कि यही ग्रोह था और शाहिद खाकान अब्बासी वजीर आजम थे और वो बेचारे पिंडी नहीं जा पाते थे, ठीक है ना जी। और पिंडी जो है वहाँ की जो सारी इंतजामिया थी वो वहाँ के हैंड्स ऑन कहलाते नाम नहाद एक वजीर आला होते थे, शायद उनका नाम शहबाज शरीफ साहब था, वो उनके फ़ोन भी अटेंड नहीं कर पा रहे थे। तो मैं इस बात से अगर एक इदारा, और यही इदारा जो है उसने फिर ये जो तंजीम है इसने फिर PMLN के बड़े लीड लोगों पे हमले वगैरह उनके घरों में हुए, और उसका अल्टीमेट पे फायदा जो है किसने उठाया भैया? उसका अल्टीमेट फायदा जो है वो तहरीक इंसाफ को हुआ। तो अब ये है कि जो वेपन कभी उन्हें की फैसिलिटी के लिए इस्तेमाल हुआ है, तो अब वो शायद उनको ये सबक देने के लिए भी होगा कि अच्छा भाई साहब आप जरा आए तो सही। मैं अर्ज ये कहना चाह रहा हूँ कि वी हैव टू गो बियॉन्ड इट। मैं बार बार बखुदा मैं यानी कोई ना किसी पे ब्लेम पासिंग कर रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि इस वक्त हमें वी शुड बी अवेयर ऑफ द फैक्ट। देखिए, आज जो अमेरिका में वाकया हुआ है उसकी वजह से इतना केओस हो गया है, इतनी आप कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज आएंगी, ब्लेम पासिंग होगी कि दुनिया में किसी के पास भैया आपके मामलात पर गौर करने का वक्त नहीं होगा। यू वुड बी अमेंडमेंट, यू वुड बी ऑन योर ओन। तो बजाय इसके कि आप यहाँ पे केओस को मजीद भड़काएं, मैं तमाम रियासती इदारे और पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स, ये उनकी जिम्मेदारी है कि थोड़ा सा सोचें कि हम किधर जा रहे हैं, वरना किसी के हाथ कुछ नहीं आएगा और हम फिर यानी बैक टू स्क्वायर वन हो जाएगा हमारे साथ। मैं सिर्फ ये इंतजार करता हूँ, इट्स टाइम टू वेक अप एंड एक्ट रिस्पॉन्सिबल। मेरा ख्याल है टाइम टू वेक अप हैज पास्ट। अब तो शायद वो दैट बोट हैज सेल्ड, लॉन्ग सेल्ड, लेकिन अभी भी जाग जाएं तो मेरा ख्याल है शायद कोई बचाव हो जाए। मलिक साहब, क्विकली आपकी तरफ आती, फिर रज़ा की तरफ भी जाना है, आखिरी कुछ मिनट रह गए हैं। जो एक नवाज शरीफ साहब ने अपनी पार्टी के जो लोग हैं उनको जो मरी में आने की दावत दी है और कहा है, जो उन्होंने पार्टी मीटिंग एक कन्वीन की है, उस पर आप क्या समझते हैं कि जी अगला लाएअमल तय होगा, क्या रिव्यू में जाना है, क्या नहीं करना? मतलब आपके पास से अगर मैंडेट चला गया है और आप रिव्यू में आप नहीं जाते या वो लोग चले जाते हैं जिनके पास इस वक्त वो सीट्स हैं, जो इस वक्त रिजर्व सीट्स, जो लोग उन सीट्स पर इस वक्त बैठे हुए हैं वो चले जाते हैं, बात तो एक ही है। इससे किसका फ़ायदा होगा? मतलब एट द एंड ऑफ द डे वो जो हम बात करते रहते हैं पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की, किसका फ़ायदा होगा? और क्या जो एक नारा लेके नवाज शरीफ चले थे, वोट को इज्जत दो, तो फिर आज उसका हकीकी मायनों में इजहार तो फिर अब करना चाहिए ना, फिर दे दें, जिसका मैंडेट है उसको दें और कहें कि ठीक है, अपने उसमें बेटर लक नेक्स्ट टाइम, अपने लोगों को कहें बेटर लक नेक्स्ट टाइम। मेरे ख्याल में जो मरी में इजलास बुलाया गया है उसका बुनियादी मकसद ये है कि विद इन पार्टी जो इस वक्त सूरत हाल है
کہ میاں نواز شریف کو ایکٹیو ہونا چاہیے، اور میاں نواز شریف کے ایکٹیو نہ ہونے سے جو ایک بڑا دھڑا ہے جو پی ایم ایل این میں میاں نواز شریف کی لائن کو لے کر چلتا ہے، وہ شاید خاموش ہے یا اتنا ایکٹیو نہیں ہے، جس کی وجہ سے جو مخالفین ہیں پی ایم ایل این کے، وہ اس وقت جو ہے وہ سبقت لیے ہوئے ہیں، اور ان کا جو بیانیہ ہے وہ زیادہ مضبوط ہے اور طاقتور ہو چکا ہے۔ میاں نواز شریف پارٹی کے ان سینئر لیڈرشپ سے یہ مشاورت کرنا چاہتے ہیں کہ اب سیاسی جو ہے مومنٹم کو تیز کیا جائے، تاکہ جو سیاسی دباؤ آ سکتا ہے وفاقی اور صوبائی حکومت کے اوپر، اس کے سامنے کھڑا ہوں پارٹی کے رہنما، اور پارٹی کے رہنما اپنا کردار ادا کریں۔ نشستوں کے حوالے سے میرا خیال یہ ہے کہ پارٹی یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ ریویو والا معاملہ نہیں ہونا چاہیے، اور پارٹی کو پارلیمنٹ کے اندر اور اپنی جو حکومتیں ہیں وہاں کردار ادا کرنا چاہیے، اور ساتھ ہی ساتھ پیپلز پارٹی کے ساتھ جو کئی معاملات کہیں نہ کہیں آگے پیچھے ہوتے ہیں ان کو اس سطح پہ لے جانے چاہیے کہ جو مرکزی لیڈرشپ ہے وہ بات چیت کر کے معاملات کو طے کرے، نچلی سطح پہ ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی نہ ہو۔ شاید اس قسم کے حالات ہیں جو میاں نواز شریف جس کو زیر بحث لانا چاہتے ہیں اور پارٹی کو ایک لائن دینا چاہتے ہیں۔ اب وہ جب اجلاس ہوگا اس کے بعد سامنے آئیں گی، لیکن لگ یہ رہا ہے کہ اس کا ایجنڈا یہی ہے۔ اچھا، کوئکلی میں ذرا رضا صاحب سے پوچھوں۔ رضا صاحب آخری 1 منٹ رہ گیا، مجھے یہ بتائیے آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ جو یہ اجلاس ہوگا اس میں کیا ایکسپیکٹیشنز آپ کی کیا ہیں، اسپیشلی ان دا بیک ڈراپ آف یہ جو فیصلہ آیا ہے؟ نہیں دیکھیے، بات یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی سیاست جس تیزی کے ساتھ ختم ہوئی ہے اور جتنی جلدی انہوں نے اپنا گراؤنڈ لوز کیا ہے، وہ ابھی مطلب ہماری آنکھوں کے سامنے سب کچھ پچھلے 3-4 سال میں ہوا ہے۔ کہاں 2018 میں وہ سب سے میجورٹی پارٹی کا ان کا الیکشن جا رہا تھا، اور کہاں 2024 میں آپ دیکھ لیجئے نتائج، وہ سب کو معلوم ہے۔ تو اس وقت ان کو اس بات پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ وہ انہوں نے نعرہ لگایا تھا کہ جی ہم نے سیاست کو داؤ پہ لگا دیا ریاست کو بچانے کے لیے، تو بات یہ کہ سیاسی پارٹیوں کا کام نہیں ہوتا ریاست کو بچانا۔ ریاست خود کافی پاکستان کی طاقتور ہے، وہ بچا سکتی ہے اپنے آپ کو۔ سیاسی پارٹیوں کو عوام کے لیے کام کرنا پڑے گا، اور مسلم لیگ نون کو بھی سیاسی پارٹیوں کو عوام کے لیے کام کرنا ہوگا۔ عوام کو ریلیف دینے پہ جو ہے وہ فوکس کرنا چاہیے۔ On that note we'll end today's program۔ نصرت جاوید صاحب، رضا رومی صاحب اور ملک صاحب، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ ان کے لیے وقت نکالا۔ See you next week۔ اللہ حافظ۔